दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें हैं जो इस टेररिस्ट रजीम की हिमायत में हैं। इनके पास एडवांस टेक्नोलॉजी के हथियार हैं और दूसरी तरफ गुलेले हैं, पत्थर हैं, औरतें हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जवान, जिनके पास कोई असला नहीं है। एक तरफ जालिम है, एक तरफ मजलूम है। कि हम तुम सबको यरूशलेम में जमा करेंगे और यरूशलेम को भट्टी बना के उसके अंदर तुम्हें भस्म कर देंगे और उसके बाद इनका खात्मा होगा। ये जो ग्रेटर इसराइल के ख्वाब देख रहे हैं, इनके ख्वाब पूरे नहीं होंगे। और इनका एक और जो ख्वाब है कि जब हमारा मसीह आएगा, जिसको इस्लाम में दज्जाल और ईसाईयत में एंटी क्राइस्ट कहते हैं, हमें ना दज्जाल का इंतजार है ना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का, क्योंकि उन्होंने आना है। ये एक ऐसी हकीकत है जिसको कोई झुटला नहीं सकता। लेकिन क्या मैं उनके इंतजार में बैठ जाऊंगा, अपनी जुबान को बंद करके हाथों को रोक के बैठ जाऊंगा? नहीं। इमाम मेहदी कब आएंगे, मैं जिंदा हूंगा नहीं हूंगा नहीं पता। इस कुरान के जरिए से लोगों को हकीकत से आगाह करना है, उनके मकरू अकायद को लोगों के सामने लेके आना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि फ़ला तुतिल काफ़िरीन वजाहिदहुम बिही जिहादन कबीरा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, सबको इस्लामी तरीके से खुशामदीद कहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये आयत जो आपने सुनी है सूरह फुरक़ान सूरत नंबर 25 आयत नंबर 52, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं फ़ला तुतिल काफ़िरीन, इत्तबा मत करो, अताअत मत करो काफिरीन, यानी वो जो हकीकत को झुठलाते हैं या हकीकत को छुपाते हैं, और जिहाद करो इस कुरान के जरिए से, जिहादन कबीरा, बड़ा जिहाद। फला तुतिल काफिरीना वजाहिदुम बेही, बेही यानी कुरान, इस कुरान के जरिए से जिहाद करो, बड़ा जिहाद। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह क़ाफ सूरत नंबर 50 आयत नंबर 45 में, आखिरी आयत है सूरह क़ाफ की, उसमें भी कहा फ़ज़क्किर बिल क़ुरआनी मन यख़ाफ़ु वईद, और इस कुरान के जरिए से नसीहत दो, इस कुरान के जरिए से जिसको अल्लाह की वईद का खौफ है, अल्लाह की वईद का खौफ है। आज के इस दौर में जो सबसे बड़ा फितना है वो इसराइल का फितना है, जिसने हजारों, बल्कि मैं तो कहूँगा कि तादाद लाखों में पहुंच गई है, क्योंकि कई अभी ऐसे बच्चे, औरतें, बूढ़े, जवान मलबे के नीचे दबे हुए हैं जिनकी अभी तक लाशों का पता नहीं है। इस सब को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसका सोल्यूशन भी हमें दिया हुआ है। जैसे सूरह अनफाल की आयत नंबर 46 में है, वातिउल्लाह वातिउर रसूला, के इताअत करो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की, यानी फला तुतिल काफिरीना, काफिरीन की इताअत नहीं करनी, जो हक को छुपाते हैं, हक के खिलाफ जाते हैं, जो हक का इनकार करते हैं, उनकी इत्तबा नहीं करनी। इत्तबा किसकी करनी है? सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल की। वातिउल्लाह वातिउर रसूला फला तनाज़उ, और आपस में तनाज़ा ना करो, फतफशलू वतज़हबा रिहुकुम, और आपस में तनाज़े में मत पड़ो, नहीं तो कमजोर हो जाओगे और तुम्हारी इंपॉर्टेंस खत्म हो जाएगी, तुम्हारी इंपॉर्टेंस खत्म हो जाएगी। वस्बिरू, और साबित कदम रहो, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। ये है असल सोल्यूशन इस टेररिस्ट रजीम के खिलाफ काम करने के लिए, कि इस कुरान को यूज किया जाए। उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें बताते हैं इनके अकीदे के मुतल्लिक कि कैसे शैतान ने इनको बहकाया है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं सूरह अनफाल आयत नंबर 48 में, वइज़ ज़य्यन लहुमुश शैतानु अमालहुम, जब शैतान ने उनके लिए उनके अमाल को अच्छा करके दिखाया। अब अमाल को अच्छा करके कैसे दिखाया? क्योंकि शैतान के काम करने का तरीका बहुत खतरनाक है। सबसे पहले शैतान ने इनके बड़ों पे काम किया और उनसे ऐसी किताबें लिखवा दी कि जिनको इन्होंने अपने लिए एक फरीजा समझ लिया और अपने अकायद में शामिल कर लिया। इनकी जो सबसे मोतबर किताब बाइबल के बाद, बाइबल को ये नहीं मानते, सिर्फ जो ओल्ड टेस्टामेंट है, तौरात के बाद, वो है तलमूद। तलमूद में बाबा कामा, उसकी जो 113 नंबर वर्स है 113a, उसमें है कि यहूदी झूठ बोलकर गैर यहूदियों को धोखा दे सकते हैं, यहूदी झूठ बोलकर गैर यहूदियों को धोखा दे सकते हैं, इसलिए धोखा देना इनके अकायद में शामिल है। तो ये शैतान ने पहले उनके लिए ये अमाल को मुज़य्यन किया कि झूठ बोलना तुम्हारा मजहबी फरीजा है, लोगों को धोखे में डालना तुम्हारा मजहबी फरीजा है। और फिर शैतान ने इनके लिए ये भी वादे किया जो तलमूद में है कि हर यहूदी 2800 गुलाम लेगा, उसके हिस्से में आएंगे। फिर ये भी डाला कि सिवाय यहूदियों के जितने भी इंसान हैं वो असल में इंसानी शक्ल में हैवान है। इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कुरान देकर भेजा, तो हमें ये बता दिया कि शैतान ने किस तरीके से इनके अमाल को मुज़य्यन किया। वइज़ ज़य्यन लहुमुश शैतानु अमालहुम, और जब शैतान ने उनके अमाल को उनके सामने मुज़य्यन किया, वक़ाला ला गालिब लकुमुल यौम मिनल नासी, कि आज तुम्हारे ऊपर कोई भी गालिब नहीं आ सकता लोगों में से। अब इस आयत को आज हम अगर रखेंगे तो इनके अमाल को मुज़य्यन किया शैतान ने, उनको बताया कि इस दौर में तुम्हारी टक्कर का कोई नहीं है, तुम्हारी टक्कर का कोई नहीं है। और दूसरी तरफ मुसलमानों को कुरान से और हदीस से दूर किया गया। यही वजह है कि आज 57 कमोबेश मुमालिक है, मुस्लिम मुमालिक, सब मुजम्मत कर रहे हैं, मुजम्मत करते हैं। किसी ने कोई खुल के मुजम्मत कर रहा है, कोई छुप के मुजम्मत कर रहा है, कोई छुप के इसराइल के साथ खड़ा हुआ है, लेकिन किसी में इतनी कुव्वत नहीं है कि अपनी ताकत के साथ जाके इसको रोके। क्यों? क्योंकि पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह चुके हैं वला तनाज़उ, तनाज़े में मत पड़ना, नहीं तो हिम्मत हार जाओगे।
آخری یہ جو 2 دن پہلے پاکستانی مندوب نے جو بیان دیا، جس طرح سے اللہ تعالیٰ میں استقامت دے، سر بھی فخر سے بلند ہے، لیکن اللہ استقامت دے کہ ہم اپنی طاقت سے اس کو روکیں، اس دہشت گرد کو اپنی طاقت کو بغیر طاقت کی زبان کو یہ نہیں سمجھتا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو کنفرم کر دیا۔ جب شیطان نے مزین کر دیے اور ان سے کہا کہ آج تم پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا، اور ساتھ کیا کہا، انی جار لکم، میں تمہارا حمایتی ہوں، میں تمہارا حمایتی ہوں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بتاتے ہیں ہمیں کہ جب دونوں گروہ آمنے سامنے ہوئے، یا جب یہ دونوں گروہ آمنے سامنے ہوں گے تو کیا ہوگا کہ نقص علی عقبیہ، تو وہ بھاگے گا، پلٹے گا، اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ جائے گا، اور کیا کہے گا، انی بریء منکم، میں تم سے بری ہوں۔ یہ کیوں ہوگا، کیسے ہوگا؟ کچھ لوگ کہیں گے جی ابھی بھی تو دو گروہ آپس میں سامنے نہیں ہے، کیونکہ یہ کام جو فلسطینیوں کے خلاف چل رہا ہے، خاص طور پہ 1948 سے اب تک، اس سے پہلے بھی ہوتا تھا، لیکن خصوصاً 1948 سے اب تک، ایک طرف کون ہے، دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں ہیں جو اس ٹیررسٹ رجیم کی حمایت میں ہیں، ان کے پاس ایڈوانس ٹیکنالوجی کے ہتھیار ہیں، اور دوسری طرف غلیلے ہیں، پتھر ہیں، عورتیں ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، جوان ہیں، جن کے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہے۔ تو یہ کوئی دو گروہ نہیں ہے، یہ ظلم ہے، اور دوسری ایک طرف ظالم ہے، ایک طرف مظلوم ہے۔ جب ان کے ہاتھ میں اسلحہ آیا تو ناکو چنے چبوا رہے ہیں، شہادتیں ہو رہی ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان کا نقصان نہیں ہو رہا۔ لیکن ابھی تک دو گروہ جو ملٹری کے حساب سے آمنے سامنے آئیں گے، اس وقت شیطان بھاگ جائے گا۔ جب بھی کوئی مسلمان صحیح طریقے سے ان کے سامنے کھڑا ہو گیا تو دیکھنا شیطان بھاگے گا، اور یہ کس طریقے سے منہ چھپا کر بھاگیں گے۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، انی اخاف اللہ، مجھے اللہ کا خوف ہے۔ کیوں کہے گا؟ کیونکہ اس سے پہلے فکرے میں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ یہ کہے گا، انی ارا ما لا ترون، میں وہ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ رہے، انی اخاف اللہ، مجھے اللہ کا خوف ہے، مجھے اللہ کا خوف ہے، اور اللہ زبردست عذاب دینے والا ہے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے بارے میں بھی بتا دیا ہمیں، اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبہم مرض، اور جب کہا یا کہیں گے یا کہتے ہیں منافق اور وہ جن کے دلوں میں مرض ہے، جب انہوں نے کہا غر ہؤلاء دینہم، ان کو ان کے دین نے دھوکے میں ڈال دیا ہے، اللہ نے فوری طور پہ کیا کہا، ومن یتوکل علی اللہ فإن اللہ عزیز حکیم، اور جو اللہ پہ توکل کرے گا تو اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ اللہ کی حکمت کیا ہے؟ اللہ کی ہر کام میں ایک حکمت ہے۔ حکمت یہ ہے جو ہمیں ملتی ہے، جو فائنل راؤنڈ ہوگا وہ سورہ بنی اسرائیل میں، سورۃ نمبر 17 آیت نمبر 104 میں، فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں جب آخری وعدہ آئے گا تو ہم تمہیں سب کو جمع کر کے لے آئیں گے، اور اسی کا ذکر بائبل میں بھی ملتا ہے کہ ہم تم سب کو یروشلم میں جمع کریں گے، اور یروشلم کو بھٹی بنا کے اس کے اندر تمہیں بھسم کر دیں گے۔ اب وہ وقت آئے گا کیونکہ سارے یہودی ایک جیسے نہیں ہیں، منہم المؤمنون واکثرهم الفاسقون، ان میں مومن ہیں لیکن زیادہ تر فاسق لوگ ہیں، جو حکم عدولی کرتے ہیں، جو شیطان کے راستے پر چلتے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ ہم بہترین ہیں، ہم انسان ہیں، باقی سارے انسانوں کی شکل میں حیوان ہیں، اور ہمارا حق ہے کہ جھوٹ بول کر ان کو دھوکہ دینا۔ اب ان لوگوں کو ہم دیکھیں گے جتنے بھی وہاں پہ اسرائیل کے اندر یہودی آئے ہیں، زیونسٹ آئے ہیں، سب کا ایک ہی عقیدہ ہے، ہم سپریور ہیں اور ہم جھوٹ بول کے لوگوں کو دھوکہ دے سکتے ہیں۔ ان سب ظالموں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہاں پہ جمع کر رہا ہے، اور ان سب کو جمع کرے گا، اور اس کے بعد ان کا خاتمہ ہوگا۔ یہ جو گریٹر اسرائیل کے خواب دیکھ رہے ہیں، ان کے خواب پورے نہیں ہوں گے، اور ان کا ایک اور جو خواب ہے کہ جب ہمارا مسیح آئے گا تو تمام دنیا کے انسان ہماری خدمت کریں گے۔ وہ مسیح جس کو اسلام میں دجال اور عیسائیت میں انٹی کرائسٹ کہتے ہیں، وہ آئے گا ان کے ساتھ، اور دجال کے متعلق بہت احادیث ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ بس اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں نہ دجال کا انتظار ہے نہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کا، کیونکہ انہوں نے آنا ہے۔ یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا۔ لیکن کیا میں ان کے انتظار میں بیٹھ جاؤں گا، اپنی زبان کو بند کر کے ہاتھوں کو روک کے بیٹھ جاؤں گا؟ نہیں، ہمیں کام کرنا ہے، ہمیں اپنی آخرت بنانی ہے۔ کئی مسلمان ایسے جی جب امام مہدی آئیں گے تو پھر نہیں، امام مہدی کب آئیں گے، میں زندہ ہوں گا نہیں پتا۔ لیکن اس قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو حقیقت سے آگاہ کرنا ہے، ان کے مکروہ چہروں کو لوگوں کے سامنے لے کر آنا ہے، ان کے مکروہ عقائد کو لوگوں کے سامنے لے کے آنا ہے۔ اسے اللہ سے دعا کرتے ہیں، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ أقول قولي هذا واستغفر لي ولكم۔